जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक़्त अमरीकी सर्कल्स के अंदर और वेस्ट के अंदर ये बात बड़ी कंटिन्यूअसली डिस्कस की जा रही है कि हाउ वेल इज़ इंडिया प्लेस्ड इन ट्रम्प एरा। बहुत सारी बातें हैं जिसमें जो डोनाल्ड ट्रम्प की थॉट है मेक अमेरिका ग्रेट अगेन मागा के नाम से, उसमें इंडिया फर्स्ट आता है, ज़ाहिर बात है। और कहा यह जा रहा है कि ट्रम्प के दौर में इंडिया यूएस ताल्लुकात जो हैं वो सॉलिडिफाई होने जा रहे हैं। मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि कल हमने डिस्कस किया था कि भले नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हों या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हों, दे आर ऑल फ्रेंड्स ऑफ इंडिया एंड दे हैव बीन एंटी चाइना। ये ही सबसे बड़ी आपको एक चीज़ चाहिए। देखिए, पहली बात तो ये है, देखें, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, मतलब लेट मी प्रायोरिटाइज फ्यू थिंग्स। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, इंडिया जो है ना, वो एक एज एन ऑल्टरनेट सप्लायर देखा जाता है टू चाइना। ठीक है जी। चाइनीज़ के बारे में पहले ही वो कह चुके हैं कि 60% टैरिफ लगा देंगे चाइनीज़ इंपोर्ट पे। चाइनीज़ की वो जो कॉम्पिटिटिवनेस है अमेरिकी मार्केट में ख़त्म हो जाएगी, इंडियंस की वो जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो ओपन हो जाएगी। सो जो चाइना डोमिनेट करता था, वो ज़ाहिर बात है इलेक्ट्रॉनिक्स, टेक्सटाइल, फार्मास्यूटिकल में वो इंडिया करेगा। अब यूएस की जो इम्पोर्ट हैं, वो ज़ाहिर बात है चाइना में ब बिलियंस ऑफ डॉलर्स की हैं, स्मार्टफ़ोन्स हों, मैकेनिकल अप्लायंसेज़ हों, फर्नीचर हो, प्लास्टिक हो, ये सारी की सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप इंडिया की तरफ जा रही हैं। और इंडिया का जो शेयर है इन सर्कल्स में इस वक़्त बहुत कम है। बट जब चाइना पे हाई टैरिफ्स आएँगे, इंडियन एक्सपोर्ट्स जो हैं वो एक कॉम्पिटिटिव पोज़ीशन में चली जाएँगी। इंडिया का जो शेयर है स्मार्टफ़ोन मार्केट में वो 3% है, चाइना का 27% है। तो ये ऑटोमैटिकली इंडियंस जो हैं वो स्पेस बढ़ाते जाएँगे। ये जो फॉक्सकॉन जैसी कंपनीज़ इंडिया ऑलरेडी आई हुई हैं एंड दे आर इन्वेस्टिंग देयर, दे हैव मेट द लीडरशिप। इंडिया के अंदर आपको पता है देयर इज़ अ कॉम्पिटिशन एंड दैट कॉम्पिटिशन इज़ कि कैसे, क्या हम करेंगे कि हम, एक स्टेट कहती है मेरे मुल्क में, मेरी स्टेट में इंडस्ट्री लगाओ, दूसरी स्टेट कहती है इधर लगाओ, तीसरी कहती है उधर लगाओ, चौथी कहती है उधर लगाओ। सो ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर हो या कोई भी सेक्टर हो, ट्रम्प की जो टैरिफ्स हैं, ये जो ट्रेड वॉर्स उन्होंने शुरू करनी है, ये मुझे लगता है कि अगर देखिए कहाँ 60% का टैरिफ, कहाँ 20% टैरिफ। ठीक है। सो वो एक एक चीज़ है। दूसरी तरफ ये है कि जिसे वो कहते हैं ना कि इंडिया जो है, वो जिसे कहते हैं ना रीन्यूएबल्स में भी उनको फ़ायदा हो सकता है। ठीक है। अब इंडिया जो है अगर रीन्यूएबल सेक्टर में जाता है और उसमें अगर वो इंडिया अपनी इन्वेस्टमेंट्स करता है, क्योंकि ट्रम्प का जो प्रपोज़ल है ग्रीन एनर्जी सब्सिडीज़ देना वा, वो उसमें जो इंडिया की ग्रीन एनर्जी एक्सपोर्ट्स हैं उसमें फ़ायदा हो सकता है। और इसमें आपको पता है सोलर पैनल्स हों या बहुत ज़्यादा हों। इसी तरह इंडिया जो है वो दूसरे मानों में देखें तो एक बिज़नेस ऑप्टिमिज़्म है, वो नज़र आती है, जिससे वो अमेरिका के अंदर इन्वेस्ट करेंगे। आपको पता है कि जो इंडियन बिज़नेसेस हैं, वो बड़े ऑप्टिमिस्टिक हैं कि उनको एक फ़ेवरेबल बिज़नेस एनवायरनमेंट मिलेगा अमेरिका के अंदर, अंडर ट्रम्प एरा। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये जितने भी बिरलाज़ हैं, टाटाज़ हैं, ये सारे के सारे जो हैं, दे आर गोइंग टू इन्वेस्ट। ठीक है? आपको याद होगा कि ऑल दीज़ बिज़नेसेस दे हैव गुड टाइज़ विद द ट्रम्प फैमिली। जो जब ये हुए थे, क्या नाम है उसका यार, अंबानी साहब की बेटे की शादी थी, तो इवान्का ट्रम्प आई थी एंड शी वाज़ हियर, और वो आके उसने शादी अटेंड की। सो इट मीन्स डोंट अंडर एस्टिमेट। ठीक है जी। फिर देन इंडिया को ये एडवांटेज है कि एक फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट इकोसिस्टम है। देखें, आप देखें कि एप्पल हो, ठीक है जी, उसकी आईफ़ोन प्रोडक्शन हो, $30 बिलियन की एनुअल जो है ना, वो जिसे कहते हैं ना, नेक्स्ट 2 इयर्स में यहाँ पे सेल्स वगैरह होनी है, प्रोडक्शन होनी है। $30 बिलियन एनुअल, और ये बिल बड़ी स्पीड से चल रहा है। अच्छा, ट्रम्प ने ऑलरेडी एप्पल को कहा हुआ है कि तुम प्लांट्स अमेरिका के अंदर लगाओ। या उनको अमेरिका में वारा खाएगा या उनको इंडिया में खाना खाए वारा खाएगा। चाइना को तो उन्होंने वैसे इकोनॉमिकली ज़ीरो करना है ना। देखिए, अमेरिकन्स बड़े स्मार्ट हैं, ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन पर्टिकुलरली। वो नहीं चाहेंगे कि वो अपना डिफेंस जो है उसको मोबिलाइज़ करें। जब चाइना को इकोनॉमिकली मारा जा सकता है। चाइना की देखें, रिसेंटली हमने बात सुनी है कि चाइना की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो स्लो होती जा रही है। वो क्यों स्लो होती जा रही है? ये जो शॉक वेव्स आती हैं, ठीक है जी, जिसे वो कहते हैं ना, वो शॉक वेव्स की वजह से ये सारी चीज़ें स्लो होती जा रही हैं। और स्किल्ड लेबर फोर्स उनके पास है,
मार्केट एक इमर्जिंग मार्केट है, इन्वेस्टमेंट आ सकती है, अल्टरनेटिव टू चाइना है, ठीक है जी। अच्छा, फिर देन इंडिया को ये एडवांटेज है कि उसने बहुत सारे जो यूएस एयरक्राफ्ट हैं, उनको अभी ऑर्डर दिया हुआ है। जैसे ही मोदी साहब ने ट्रम्प के साथ बैठना है, बातें शुरू होनी है, हाँ जी, उसने कहा जी हमारे पास तो बड़ी ज़बरदस्त बार्गेनिंग टूल है, हम तो एयरक्राफ्ट ऑर्डर देंगे, दिए हुए हैं 2000 के करीब, बल्ले-बल्ले। इंडिया अमेरिका से खरीद रहा है, हम तो अरबों डॉलर आपको दे रहे हैं। ट्रम्प ने बड़ा खुश होना, अच्छा मोदी तो बड़ा जबरदस्त बंदा है, भी पैसे दे रहा है, सस्ती चीज़ां भी उथों मंगवाओगे। सो उन्होंने मोदी को बहुत ज़्यादा, फिर देन आपको पता है कि ट्रम्प साहब का एक है, मोदी के साथ एक झूठी सच्ची फ्रेंडशिप भी है ना। देखें, एट एट दिस स्टेज नेशंस डू नॉट लव नेशंस, दे लव देयर इंटरेस्ट। एंड ट्रम्प जैसा बंदा जो यूरोप को छोड़ के इंडिया की तरफ जाएगा, डू यू थिंक दे लव इंडिया और द इंडियंस लव अमेरिका? इट्स ऑल अबाउट इंटरेस्ट, हाउ द इंटरेस्ट इज प्लेस्ड, इंटरेस्ट कैसे प्लेस होता है, ठीक है जी। सो ये चीजें हैं, और मुझे ऐसे लगता है कि इंडिया की फिर जो है वो ट्रेड सरप्लस भी अमेरिका के साथ ज्यादा है। एंड देन आप देखें कि मैं जो व्हाट आई रियलाइज कि इंडिया को जो ग्लोबल ट्रेड में जो एडवांटेज है वो इसलिए है कि इंडिया की डोमेस्टिक डिमांड बहुत ज़्यादा है। इंडिया की डोमेस्टिक डिमांड बहुत ज़्यादा है। ये जो डोमेस्टिक डिमांड है ना, ये बेसिकली हर मुल्क के मुंह में पानी आ जाता है। सच्ची बात तो इसमें इसमें करने वाली ये है, दे बिलीव कि यार जो मर्जी है, इतनी मार्केट है, बेचो यार, वहां पे कुछ ना कुछ बेचो, ठीक है, उनको दो कुछ ना कुछ, ठीक है जी। अच्छा, देन ग्लोबल पॉलिटिक्स में आप आएंगे, इंटरनेशनल रिलेशंस में डोनाल्ड ट्रंप ने क्वाड को रीस्टार्ट किया था 2017 में एज ए बैलेंस ऑफ पावर इन इंडो पैसिफिक। सो ये भी एक ऑलरेडी, ये जयशंकर ने भी रिसेंटली अपनी एक कन्वर्सेशन में ये बताया था। देन ये जो जिसे कहते हैं ना कि जब ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर चाइनीज ने ट्रांसग्रेस किया था, तो ट्रम्प ने बड़ा सपोर्ट दी थी, ठीक है जी। जो ये पीएलए पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने ये इस लद्दाख में ये किया था। जो सी गार्डियन ड्रोन्स हैं इंडियन नेवी के लिए, उसको डेमोक्रेट्स ने भी सपोर्ट किया, ट्रम्प ने भी सपोर्ट किया था, ठीक है जी। उस वक्त ये लीज पे चाहिए थे, तो जिसे वो कहते हैं ना, दे वांटेड एंड दे गॉट इट। फिर मोदी साहब 370 एंड 35A के वाले से जो उन्होंने पोजीशन ली, ट्रम्प उसके ऊपर साइलेंट रहा। ट्रम्प ने ये कहा कि जो वो करते हैं मैं करूँगा। इमरान खान गया, उसने कहा पायन पायन इमरान खान मैं क्या करूँ? उसने कहा आप ऐसे करें कि हमारी इंडिया से सुलह करा दें। इंडिया के एमईए की स्पोक्स पर्सन ने कहा हमने ट्रम्प को कहा ही नहीं, हमारा ये बायलैटरल मसला हम कर लेंगे, आप पीछे हट जाएं बीच में से। उन्होंने कहा अच्छा, बड़ी बेइज्जती हो गई। तो ट्रम्प की बेइज्जती कबूल कर ली उन्होंने कहा नहीं, अच्छा इंडिया सबको स्नब कर देता है, इसने कहा ये हमारा बायलैटरल मसला। अब होता क्या है कि अगर स्टेट डिपार्टमेंट से पूछा जाता तो उन्होंने ट्रम्प को कभी भी एडवाइस नहीं करना था ये कहो, लेकिन ट्रम्प क्योंकि बारों बार उसने वो शुरू किया, कन्वेंशनल लीडर नहीं है, उन्हें कहता वो उन्होंने जवाब देता, ठीक है जी। सो सो ये जो इन्वायरमेंट है, ठीक है, इंडिया के हक में जा रहा है। सो ये जो हम बात कर रहे हैं ना, वेयर इज इंडिया प्लेस्ड, एंड देन जब इंडिया ने 2019 में पाकिस्तान पे हमला किया, उन्होंने कहा जी हम जैश ए मोहम्मद के टेरर कैंप्स को बालाकोट में मारेंगे, ठीक है जी। और इंडिया ने कहा कि हम वो किया, माइक पॉम्पियो ने कहा ये इंडिया का राइट था, ठीक है जी। उन्होंने कहा ये राइट है। बांग्लादेश पे अगर आप आ जाए, तो वो उन्होंने जो हिंदुओं के हक में स्टेटमेंट दी वहाँ पे कि जी हिंदुओं के साथ माइनॉरिटीज जाती हो रही है, वो कोई मामूली स्टेटमेंट नहीं थी, वो बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट थी। मैं आपको बात बताऊँ, दैट वाज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट थी। उससे पता चल गया कि वो क्या करने वाले हैं, उससे पता चल गया कि वो क्या करने वाले हैं। ट्रम्प के लिए, मोदी साहब के लिए, इंडिया के लिए बहुत अच्छा है। और आपको पता है शेख हसीना बाजद ने जो लेटर लिखा है ट्रम्प को, उसने पीएम लिखा है अपने आप को, मुझे हटाया गया है, विचुए के बिंदु इन्होंने लाया है, मतलब मुझे रिमूव किया गया। सो भाई साहब ये समझे, ट्रम्प जो है ना, ट्रम्प इरा में
انڈیا جو ہے نا دیٹ از ویری مچ ویل پلیسڈ. پاکستان کے لیے خطرہ کیا ہے؟ پاکستان کے لیے خطرہ کیا ہے کہ اف دیر از سم تھنگ وچ ہیپنز ان کشمیر، یہ بڑی میں آپ کو پتہ کی بات بتاؤں، اف دیر از سم تھنگ وچ ہیپنز ان کشمیر، having a track record which Donald Trump has, where they say it very clearly, having a pro-India national security advisor, having a who is a member of the India caucus, having a pro-India Secretary of State Marco Rubio, ٹھیک ہے، and this track record, they are going to simply overwhelmingly support India. And then پھر پاکستان کو کیا کرنا پڑے گا؟ پاکستان کو ڈیفینیٹلی ایک سخت رسپونڈ دینا پڑے گا، اور پاکستان اس چیز کو فورسی کر رہا ہے. یہ میری ایک آبزرویشن ہے، یہ میری اسیسمنٹ سمجھ لیں، یہ میرا انالیسس سمجھ لیں. پاکستان اس چیز کو فورسی کر رہا ہے. دیکھیں جو گریٹ پارٹس ہوتی ہیں نا، جو بڑی طاقتیں ہیں، انہوں نے تانوں 48 گھنٹے کے بعد آپ کی مدد کو آنا ہے. 48 گھنٹے میں گیم پڑ جانی ہے. وہ موقع ہے جہاں پہ انڈیا اور پاکستان نے آپس میں کہیں پہ ڈاگ فائٹ ہونی ہے، کہیں پہ ایک دوسرے کے ساتھ انگیج کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. سو پاکستان کے حوالے سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ماضی میں 2019 میں انڈیا کی سپورٹ کر چکی ہے جب بالا کوٹ میں یہ ہوا. ٹھیک ہے، اور وہ خاموش ہے، اور ہم نے پائلٹ چھوڑا تو ایک وہ چلو تاثر چلا گیا یار، انہوں نے پائلٹ چھوڑ دیا. حالانکہ ویسے نہ ہی چھوڑتے تو ذرا اچھا تھا، دیکھتے تو صحیح انڈیا کیا کرتا ہے، لیکن انہوں نے چھوڑ دیا. عمران خان نے پتہ نہیں اس وقت کی کیا پوزیشن تھی. آئی میٹ فیو پیپل دوز ہو آر ان دا ڈیسیژن میکنگ، انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے چیزوں کو ٹیمپریچر کو کم کرنا ہے. اچھا یہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے نا، یہ بڑی کمال کی چیز ہوتی ہے. یہ دے ڈونٹ ٹیک ڈیسیژنز آن دا ہیٹ آف دا مومنٹ، دے ٹیک ڈیسیژنز بیکاز ان کو ماضی کا بھی پتہ ہوتا ہے، حال کا بھی پتہ ہوتا ہے، مستقبل کو بھی وہ پلان کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. میں آپ کو بات بتاؤں، جب انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا، پاکستان نے پہلے ٹارگٹ لاک کیے ہوتے ہیں. جیسے انڈیا نے پہلے ٹارگٹ لاک کیے ہیں پاکستان کے، پاکستان نے پہلے سوچا ہوتا ہے کہ کہاں پہ ہم نے حملہ کرنا ہے، ایگزیکٹ پتہ ہوتا ہے. اور جہاں پہ وہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا موقف یہ ہے کہ بپن راوت جس جگہ کے اندر موجود تھے، ہم نے تھوڑا سا ہٹ کے ان کو مارا، اور ہمیں کہا کہ آپ کا بندہ، آپ کا آرمی چیف یہاں پہ ہے. سو ہم وہاں پہ بھی ہٹ کر سکتے تھے، لیکن ہم نے ہٹ نہیں کیا بیکاز ہمیں موو آن کرنا ہے انڈیا کے ساتھ. بہرحال ٹرمپ صاحب آتے ہیں، انڈیا کوئی ایڈونچر کرتا ہے یا کشمیر میں کچھ ہوتا ہے جس کو انڈیا کہتا ہے جی پاکستان ایڈونچر کر رہا ہے، حالات خراب ہوئے تو امریکنز میں ٹل ٹورڈز انڈیا. لیکن کیا چائنا ہماری ساتھ دے گا؟ سوال ہے نا، کیا چائنا ہمارا ساتھ دے گا؟ مینوں نہیں لگتا. ہماری مدد میں کسی نے بھی نہیں کھڑے ہونا، ہماری مدد میں کسی نے بھی نہیں کھڑے ہونا. سارے کہنا بس چپ کر جو، خیر ہے کوئی نہیں، گل ویکھی جائے گی، دفعہ کرو، تسی چھڈو، ریلیکس کرو، ریلیز کرو، اے کرو او کرو. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، دیر از اے پاسبلٹی آف دیٹ. یہ اس چیز کی پاسبلٹی موجود ہے. وہ کہیں گے کہ جناب چھوڑیں آپ اس کو، دفع کریں آپ کا کیا وہ سوچ ہے، اس کو رہنے دیں. ٹھیک ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے what I realize، جو میں جس چیز کو دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم جو سچویشن نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، اوور دا پیریڈ آف ٹائم جو حالات بنیں گے، ان حالات کے اندر دیکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ is very much well placed for India. He is going to do wonders for India. بڑا موقع آ جانا انڈیا کے پاس، جو مرضی انڈیا کرے، جیسے مرضی انڈیا کرے، کھلا فریڈم ہونی ہے، آزادی ہونی ہے، ہر چیز ہونی ہے. ٹھیک ہے نا جی، ہر چیز ہونی ہے اس وقت. اور انہوں نے کہنا ہے بس ٹھیک ہے، دس از دا بیسٹ ٹائم، دس از دا ٹائم وی شوڈ انجوائے، دس از دا ٹائم ہمیں وہ کرنا چاہیے جو ہمیں نظر آ رہا ہے. So India is very much well placed. I shared with you some merits. یہ بھی میں آپ کو اسٹریٹجک انالیسس وہ نہیں کر کے دے رہا، میں آپ کو ایک ٹیکٹیکل لیول پہ چیزیں دے رہا ہوں. ٹھیک ہے نا جی. باقی گلوبل پالیٹکس میں آسٹریلیا، ادھر انڈو پیسفک کے اندر، رشیا کے اوپر، یوکرین کے اوپر، یورپ کے اوپر، مڈل ایسٹ کے اوپر، افریقہ کے اوپر، گلوبل ساؤتھ میں، ویئر ڈو دے سی انڈیا.
وہ انڈیا کو کہاں پہ دیکھتے ہیں، دیٹس اے ویری کلاسک، وہ جسے کہیں گے نا ایک ٹائم ہے، بڑا ہی زبردست ٹائم ہے، ٹھیک ہے، وہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ ہم نے انڈیا کو کہاں کھلانا ہے، اور انڈیا کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ ہم نے کہاں کھیلنا ہے، ٹھیک ہے جی، ان کو بھی پتہ ہے اس چیز کا کہ ہم نے کہاں کھیلنا ہے، یہ نہیں ہے کہ انڈیا وہ کھیلتا جائے گا، ٹھیک ہے جی، کیونکہ یہ جو ٹریڈ وارز ہیں نا، یہ ساری کی ساری دے آر ویری you know they're going to affect China and Europeans، اور سب کو مجبور کرے گا۔ اچھا، انڈیا بڑی انٹرسٹنگ پوزیشن میں وہ کیسے ہے کہ ٹرمپ نے کہنا ہے کہ ہم سے اسلحہ خریدو، ہمیں پیسے دو، یہ ٹرمپ نے یورپینس کو بھی کہنا ہے، میں آپ کو بات بتاؤں، یہ آپ ابھی لکھ لیں گے ہماری بات کسی صفحے کے اوپر، انڈیا نے کہنا ہے ہم نے خریدنا، دو، انڈیا نے کہنا ہے دو، ٹھیک ہے، انڈیا نے کہنا ہے دو، اور انہوں نے وہ لے لینا ہے۔ اچھا، ٹرمپ آپ کو پتا ہے فیصلے تو عجیب ہی کرتا ہے نا، ٹرمپ نے فاکس نیوز کے رپورٹر کو ٹرمپ نے ڈیفense سیکٹری لاتا، وہ کیا نام ہے، پیٹ ہیگسیتھ، ٹھیک ہے جی، کمنٹیٹر تھا، ویٹرن تھا، مطلب پینٹاگون کا وہ بڑا سخت کرٹیک ہے، بڑی سخت قسم کی لڑائی ہونی ہے، آپ دیکھیے گا۔ بیسیکلی مجھے ذاتی طور پہ میں آپ کو بات بتاؤں، میری اپنی آبزرویشن میں امریکہ کے اندر لڑائی شروع ہو جانی ہے، اینڈ ول ٹرمپ بی ان اے پوزیشن ٹو امپلیمنٹ دا ایجنڈا، یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ ایک تو یہ چیز ہے، پلس آپ آگے آ جائیں، یہ جو ٹرمپ نے ایلون مسک کو اور ایک نیا ڈپارٹمنٹ بنا دیا، ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی، وویک راما سوامی کو، ان کی بھی لڑائی ہوگی۔ ایک تو دو طاقتور بندے آپ نے اکٹھے بنا دیے، انٹل انلیس ایلون مسک جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے، اور وہ ادھر ہے، اور مطلب یہ ایک علیحدہ چیز ہی ہونی ہے، یہ مجھے تو ایسے لگ رہا ہے، ڈفرنٹ سینیریو ڈیولپ ہو جائے نا۔ سو یہ سارے کے سارے نئے لوگ ہیں، مطلب اس نے کوئی کنونشنل بندے نہیں پکڑے، ہوتا کوئی پولیٹیشین نہیں پکڑے، دیکھیں یہی ہوتا ہے پریزیڈنٹ کو۔ اچھا، عمران خان اس چیز کو بڑا پسند کرتا تھا کہ میں اپنی مرضی کے ٹیکنوکریٹ حکومت میں لے کے آ سکتا ہوں، ان سے یہ کرا سکتا ہوں، ان سے وہ کرا سکتا ہوں، وہ بڑا خوش ہوتا تھا، وہ کہتا تھا یار مجھے ٹیکنوکریٹ دو، بھئی یہ سیاستدان مجھے بلیک میل کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ چیز نا مجھے بڑا وہ بلیک میل کرتے ہیں، میں نہیں یہ کرنے جا رہا، تو وہ ایک پوائنٹ جو ہے نا وہ سب کے سامنے آتا تھا۔ بہرحال لیٹس سی how well is India placed for پاکستان۔ انڈیا جو ہے وہ ہمارے لیے مشکل ہے۔ if there is something which happens in Kashmir, the Trump administration will fully support Indians، وہاں پہ پھر پاکستان کو اپنے بازوؤں پہ کھڑا ہو کے جواب دینا پڑے گا، اور وہ جواب 24 گھنٹے 48 گھنٹے 72 گھنٹے کا ہی ہوتا ہے، اس سے پہلے کہ دنیا انٹروین کرے۔ دنیا تو سمجھتے ہی 24 گھنٹے لائے جانے، 48 گھنٹے ہون کی ڈے ہے، اور ہمیں جواب کیا دینا چاہیے، اتنی دیر میں تو کڑاکا نکل جاتا تھا دونوں سائیڈ کا۔ انٹرسٹنگ، لیٹس سی۔